आप जब मिंबर पर हैं तो समझे कि पुल सिरात पर हैं, आप उस वक्त चल रहे हैं, जो आग से ज्यादा गर्म, तलवार से ज्यादा तेज और बाल से ज्यादा बारीक। खतीब के लिए यही पुल सिरात है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फन खिताबत का हमारा ये मुकद्दमाती दौरा चल रहा है और आज उसका 23वां दर्स है और आज का हमारा मौजूअ गुफ्तगू है लोगों के किए हुए सवालों का जवाब खतीब को देना चाहिए या नहीं देना चाहिए। मसलन आप जब कहीं जाते हैं पढ़ने के लिए तो दौरान तकरीर या तकरीर से पहले बाज़ दफ़ा कोई एक कागज़ पर सवाल लिखकर आपकी तरफ भेज दिया जाता है कि जी मौलाना साहब आप ये मसला बताइए या ये हमारा सवाल है, इसका क्या जवाब बनता है। तो जैसा हमारा तरीक़ाकार है, सबसे पहले हम एक असल बरकरार करेंगे। एक होती है असल, उसको ज़रूर मद्देनज़र रखना है। इसमें असल क्या है, जैसा कि जवाब में हमने वहाँ कहा था कि मौजू चेंज नहीं करना है। यहाँ असल क्या है, सवालों के जवाब नहीं देना है। अब क्यों नहीं जवाब देना है, उसकी चंद वजूहात हैं। उसकी वजह सबसे पहली बात तो ये है कि जिसने सवाल किया है वो सवाल हो सकता है कि वो फ़कत और फ़कत उसी के साथ मरबूत हो। अब सवाल करने वाला एक है और फर्ज करें कि आपका मजमा है 1000 का, सवाल करने वाला एक है, आपने एक को मद्देनजर रख के आप उसको जवाब दे रहे हैं, बाकी लोगों का वक्त आप क्यों ले रहे हैं? बाकी लोग भी तो आपको सुनने के लिए आए हैं। आपने एक को मद्देनजर रखा और उसके सवाल का उसको जवाब देने लगे कि उस सवाल का ताल्लुक बाकी लोगों से है ही नहीं, एक बंदे से है। बाज़ दफ़ा ज़रूरी नहीं है, ऐसे कई लोगों के साथ वाक़यात पेश आए हैं, ज़रूरी नहीं है कि वो इस्तफसार करना चाह रहा है आपसे पूछना, बल्कि बाज़ दफ़ा ऐसा होता है, तवज्जो रहे, कि वो आपको ख़राब करना चाहता है। आपको ख़राब करने के लिए कोई ऐसा मुतनाज़ा सवाल आपके सामने ले आता है और कई दफ़ा ऐसा लोगों के साथ हुआ, बनी हुई मजलिस ख़राब हो जाती है। दरमियान में कागज़ आया, खतीब साहब ने अपने आप को आलिम ज़ाहिर करने के लिए कि ताकि ये न कहें कि भी इनको तो सवाल हमने किया, सवाल का जवाब आता ही नहीं था। ठीक है, तो अब क्या है कि उन्होंने जवाब देना शुरू कर दिया। सवाल करने वाले का काम था असल में शरारत करना। कोई ऐसा उसने सेंसिटिव सवाल किया जो वहाँ के लिए मुतनाज़ा था। अब क्योंकि हमारी रिकॉर्डिंग भी हो रही है, इस वजह से हम उन सवालात को नहीं जिक्र करेंगे, क्योंकि हमें अल्हम्दुलिल्लाह पूरी दुनिया में मुख्तलिफ जगहों पर सुना जा रहा है। तो वो हम किसी एक इलाके के मुश्किल का नाम लें तो हो सकता है वो दूसरे इलाके में ना हो, या यही फिर सवाल एक बन जाए कि हम जिस सेंसिटिव चीज़ का नाम लें वही हमारे लिए मसला बन जाए। तो अब यह है कि आप अपने इलाके का जहन में तस्वुर कर लें कि हमारे इलाके में कौन सा मसला सेंसिटिव पाया जाता है, लिहाजा उसके मुताबिक ये जहन में रहे कि आप जहाँ पर जाते हैं तो हो सकता है सवाल करने वाले ने शरारत की हो, और शरारत करने का नतीजा ये हुआ कि अगर आपने जवाब दे दिया तो आधे से ज़्यादा या सारा मजमा आपके खिलाफ हो गया, आपकी मजलिस भी ख़राब होगी, बानी मजलिस के लिए भी मसला खड़ा हो गया कि आपने किसको बुला लिया, वो तो ये एतकाद वाला था, वो ये मसला, और उल्टा आकर हमेशा आगा यूं ये ब्रैकेट में बात जहन में रखें, जहां भी जाएं इस नीयत से जाएं कि आगा जोड़ कर आएंगे, तोड़ कर नहीं आएंगे। ये जरूर जहन में रखें, कहीं पर भी जा रहे हैं, जिस तरह का भी मजमा है, हत्ता कि अहले सुन्नत अजीजान के दरमियान भी आप कहीं पर जाएं तो आपके मजमे में बहुत सारे लोग अहले सुन्नत भी आते हैं और वो कुछ सीखने आते हैं, आपने उनको भी मद्देनजर रखना है। तो सीरत अहले बैत भी यही है कि जोड़ा जाए ना कि तोड़ा जाए। ठीक है, तो यह है कि हो सकता है कि आपको खराब करने के लिए किसी ने सवाल किया है। मसलन फर्ज कर लें, अब यह है कि एक सवाल उसी के साथ मरबूत था, आपने इस वजह से जवाब नहीं दिया। दूसरा हो सकता है शरारत कर रहा हो। तीसरा, अब इस्तिस्ना ले लीजिए, फर्ज करें कि नहीं मसला ऐसा है कि उसका जवाब देना चाहिए, वाकई इल्मी ज़रूरत है, यहाँ के लोग सीखना चाहते हैं, और ये भी आप अलग से जानते हैं कि ये मसला यहाँ पर सेंसिटिव नहीं है। ठीक है, लेकिन यहाँ बताना ज़रूरी है। मसलन फर्ज करें कि अगर कोई आपसे ये पूछ लेता है नमाज की नीयत क्या है, आप अखलाकियाती गुफ्तगू कर रहे हैं नमाज के मौजू पर, अब यह कोई मुतनाज़ा नहीं है। ठीक है, अब यह है कि ये मरबूत भी तकरीबन अक्सर लोगों के साथ है कि आज तक बहुत सारे लोग हैं जो मसलन नमाज रोज़े की नीयत को नहीं जानते या उनको सही अंदाज़ा नहीं है कि किस तरह से नीयत करना है। तो अब यह है कि अगर किसी ने ऐसा सवाल कर दिया है, मिसाल दे रहा हूं कि इस तरह का सवाल कि जो सबसे मरबूत हो जाए, ठीक है, तो अब यह है कि वहां पर आप इस्तिस्ना के तौर पर वहां जवाब दे सकते हैं। यह क्या है, इल्ला है, मगर असल क्या है, अगयुन सवाल का जवाब नहीं देना है। मगर अगर देना है तो आपको मालूम होना चाहिए दो शर्तों के साथ कि यह सवाल सबसे मरबूत है।
ٹھیک ہے، سب سے مربوط ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ یہاں کے حساب سے یہ سینسٹیو بھی نہیں ہے۔ ویسے تو یہ ہے کہ ریکارڈنگ کا دور ہے، تو اس چیز کا بہت آگے خیال رکھیں۔ آپ یہ نہ سمجھیں کہ آپ فرض کر کے کسی دیہات میں پڑھ رہے ہیں، کسی چھوٹے ممبر سے پڑھ رہے ہیں، نہیں، آج ریکارڈنگ کا دور ہے، آپ ادھر سے بات کریں گے، پوری دنیا میں وہ بات وائرل ہو جائے گی اور آپ کے لیے مسئلہ کھڑا ہو جائے گا، یا مذہبی طور پر مسائل کھڑے ہو جائیں گے۔ تو ان چیزوں کا ضرور آگاہون خیال رکھا جائے۔ آئیون ہمارے سیکشن کے جیسا کہ دو درس، ایک یہ ہے کہ ہم نے بیان کیا، دوسرا سوال کا۔ ایک سوال یہ ہے کہ اگر مثلا جواب نہیں دینا تو وہاں مجمع میں کیا کہنا چاہیے کہ مثلا اس سے سوال سے جان چھڑانے کے لیے مثلا کیا طریقہ اختیار کرنا چاہیے کہ یہ ٹائم نہیں ہے، میں مثلا کیا اس کے بارے میں کیا کہیں؟ احسن، تم باقاعدہ یہ درس کا حصہ تھا، یہ سوال بہت اہم ہے۔ وہ یہ ہے کہ اب سوال آپ نے پڑھا اور پڑھ کر آپ نے فوراً کیا جیب میں ڈال لینا ہے اور کوئی بات نہیں کرنا آپ، تاکہ یہ لوگ اس وقت آپ کی طرف متوجہ ہیں کہ پتہ نہیں کیا کاغذ پہ کیا لکھا ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ تو آپ یہ ہے، دیکھیں ایک جگہ پہ میں خود مجلس پڑھنے کے لیے گیا تو انہوں نے مجھے پہلے نہیں بتایا، جب میں ممبر پر بیٹھا تو اس وقت اس کے کاغذ کے اوپر لکھا ہوا تھا کہ آپ کا ٹائم 90 منٹ ہے۔ 90 منٹ کا مطلب یعنی 1.5 گھنٹہ آپ کو پڑھنا ہے۔ تو اب یہ ہے کہ کاغذ کا جواب آپ ایک دفعہ، کیونکہ لوگوں کے ذہن میں آ رہا ہوتا ہے پتہ نہیں کیا لکھا، کیا تھا مطلب، تو یہ ہے کہ بالآخر آپ اس میں یہ ہے کہ اگر ٹائم کا مطلب ہے تو آپ ہلکا سے اشارہ کر کے آگے بڑھ سکتے ہیں، لیکن یہ ہے کہ جیسے ہی آپ کے سامنے سوال آیا، آپ نے سوال کو پڑھا اور آپ یہ فوراً فیصلہ کر لیں گے کہ یہ سب سے سامنے بات کرنے والی ہے یا نہیں ہے، اور اگر نہیں ہے، یقیناً اکثر نہیں ہوتی، تو اگر نہیں ہے تو آپ کو کیا کرنا ہوگا، آپ کو یہ کرنا ہوگا کہ آپ کہیں کہ آپ بعد میں مجھ سے پوچھ لیجئے گا، یہ سوال کا جواب ہے، آپ دفتر میں آ جائیے گا اور بہت خندہ پیشانی کے ساتھ اس کو جواب دیں تاکہ وہ ناراض بھی نہ ہو، اور اس کے بعد وہ کاغذ اپنی جیب میں ڈال لیں اور اپنی گفتگو کو جاری رکھیں اسی طرح سے۔ جی، بعض اوقات ممبر پہ یعنی مائک میں سوال کر دیا جاتا ہے، مثلا ایک بندہ کہتا ہے کہ مجھے جو ہے نا سوال کرنا ہے، تو وہ دوسرا جو سیٹ پہ بیٹھا ہوا ہے وہ ایک مائک اس کو پکڑا دیتا ہے اور مائک پہ ہی سوال پورے لوگوں کے سامنے پوچھا جاتا ہے۔ پھر جی، یہ بھی میرے ساتھ یہ چیز پیش آئی ہے تو میں اس لیے جی، پوچھ رہا ہوں۔ ایسا بھی ہو جاتا ہے، تو ایسے میں بھی یہ ہے کہ پھر آپ نے یہی کہنا ہے کہ دیکھیے کہ یہ سوال تو آپ کا آ گیا، لیکن یہ سوال آپ کا مربوط ہے چند لوگوں کے ساتھ یا آپ کے ساتھ، تو اس کا جواب انشاءاللہ تعالی میں بعد از مجلس عرض کر دوں گا، ٹھیک ہے۔ وہاں پر ایک طریقے کے ساتھ دیکھیے، یہاں پہ آپ نے دل برداشتہ نہیں ہونا، سختی میں نہیں آ جانا۔ بعض دفعہ بات آپ کے ساتھ یہ بہت اچھی بات ہے کہ غصہ دلانے کے لیے بھی ہوتا ہے، تو بعض عزیزان کا یہ ہے کہ طریقہ کار یہی ہے کہ فوراً جذبات میں آ جاتے ہیں دوسری تیسری دفعہ۔ اگر خطیب کا یہ بہت بڑا امتحان ہے، اس وقت آپ جب ممبر پہ ہیں تو سمجھے کہ پل صراط پر ہیں، آپ اس وقت چل رہے ہیں جو آگ سے زیادہ گرم، تلوار سے زیادہ تیز اور بال سے زیادہ باریک، خطیب کے لیے یہی پل صراط ہے۔ اب یہ ہے کہ کوئی اگر اسی طرح سے سوال کر دیتا ہے، مائک پر سوال کر دیتا ہے، تو آپ کو وہاں بھی خندہ پیشانی کے ساتھ، بہت فراہ دلی کے ساتھ آپ نے پیش آنا ہے اور انہیں کہنا ہے کہ آپ بعد میں آپ مجھ سے انشاءاللہ تعالیٰ اس کے بارے میں پوچھ لیجیے گا، میں انشاءاللہ عرض کر دوں گا مثلا۔ تو اس طرح سے آپ نے بات کو ٹال دینا ہے یا دوسرے لفظوں میں ان کو دوسری طرف منتقل کر دینا ہے۔ استاد، بعض سوال جو ہوتے ہیں وہ ہماری تقریر سے مربوط ہوتے ہیں، جیسا کہ ہماری جو تقریر ہوتی ہے اس کے حساب سے کوئی سوال کرتے ہیں، چاہے وہ بیچ میں کرتے ہیں یا بعد میں کرتے ہیں، لیکن بعض موقع بیچ میں بھی کرتے ہیں، تو اس کا جواب دینا چاہیے یا نہیں دینا چاہیے؟ احسن، بہت خوب، ان کے لیے صلوات پڑھ دیں ہم۔ بہت عمدہ سوال ہے، یہ بھی ہمارے درس کے ساتھ مربوط سوال ہے۔ اب یہ ہے کہ اگر دوران تقریر آپ کا ایسا سوال آپ کے سامنے کیا جاتا ہے جو آپ کی تقریر کا موضوع ہے، تو آپ یہاں پر پھر آپ پورا ذہن پر زور دیں گے اور سوچ کر فیصلہ یہ کریں گے کہ آیا مجھے اس کا جواب دینا چاہیے یا نہیں دینا چاہیے، ٹھیک ہے۔ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ دیکھیے یہ سوال تو آپ کا بنتا ہے لیکن یہ سب سے مربوط نہیں ہے، میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو دفتر میں یا بعد از مجلس بیان کر دوں گا، آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں۔ جزاکم اللہ عزیزان، سب کو ماشاءاللہ تقبل اللہ۔ آپ درود پڑھ دیں محمد وعلی محمد۔ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرجہ۔